जट साहब हैं, तो जट साहब कहते हैं सारा स्टेटस तब्दील होने के बाद 3 साल वाला कार्ड कितनी देर बाद आ जाएगा पिरिया में। अच्छा, ये सवाल कल से बहुत आ रहा है ये कि स्टेटस चेंज हो गया। अच्छा, ये कोई मेरे बच्चों सवाल नहीं है माजरत से। स्टेटस चेंज हो गया है, क्या उन्होंने आपको आगाह कर दिया है कि आपका आदिया बारामुनी तैयार है, रेडी है? स्टेटस चेंज में तो बड़ी सारी कंडीशंस होती हैं, यानी कि बेशुमार दफा स्टेटस ये चेंज होता है कि ये पेपर आपका कम है, ये ज्यादा है, इस तरह ये हो गया, वो हो गया। स्टेटस का बताया करें कि स्टेटस में क्या लिखा आ रहा है, फिर उसके आगे जो बात को मजीद वजाहत की जा सकती है। तो अगर तो स्टेटस में आपका दिया पारामोनी उन्होंने लिख दिया कि तैयार हो चुका है, तो वो तकरीबन 3 हफ्ते से तकरीबन 2 से 3 माह के अंदर अंदर आ जाता है। क्लरिकल स्टाफ में कुछ चुस्त होते हैं, कुछ सुस्त होते हैं, तो जल्दी काम करने वाले देखिए जो है वो 2 से 3 हफ्ते के अंदर, बल्कि उसी हफ्ते भी आने का इम्कान होता है, लेकिन इसमें फिक्स कोई टाइम तय नहीं। ये चीजें ज़हन नशीन कर लें। अच्छा, अब जब तक आपके सवाल आ जाए बताता चलूं कि पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद यूनान के आम इंतखाबात करवाने जा रहा हूँ। तो काबिल साद एहतराम जितने भी अफराद शहजादे, बड़े सीनियर और बड़े जूनियर, जो भी चाहे पाकिस्तानी कौम की नुमाइंदगी करने के लिए सदारती उम्मीदवार के तौर पर, तो रब्ता कर ले, मशवरा मशावरत कर ले, पाकिस्तान कम्युनिटी के हेड ऑफिस आ जाए। आने वाले 2 से 3 माह के अंदर मैं चाह रहा हूँ कि पाकिस्तानी कौम का नुमाइंदा, पाकिस्तानी कौम का सदर, उसके इंतखाबात करा दिए जाए। पूरी कौम जिसको इस काबिल समझेगी वो उस नुमाइंदे को अपने सदर के तौर पर, अपने नुमाइंदे के तौर पर, फीस बिलिल्ला काम है, बड़ा खटन काम है, जान जोखू का काम है। फीस बिलिल्ला काम करने हकीकतन बड़ा शौक, बड़ा जज्बा, बड़ी मोहब्बतें, बड़ी ही कुर्बानी देने का जज्बा हो तो तब ये काम मुमकिन हो सकते हैं, वैसे ये मुमकिन नहीं होते। तो ये आप देख लें। तो इस तरह जनाब फिर इंशाल्लाह इलेक्शंस भी कराते हैं। अच्छा, सवाल अगर कोई आ गया तो मुझे दे दें। अच्छा, इसके साथ मैं बताता चलूँ कि पाकिस्तान कम्युनिटी का एक बहुत ज़्यादा काबिल फ़ख्र, बहुत ही ज़्यादा आलीशान इदारा कम्युनिटी उर्दू स्कूल, ख़वातीन कौंसल की एक इंतहाई जो है बेहतरीन रोशन मिसाल 2007 से अब तक, यानी कि कितने साल हो गए, तकरीबन 20 साल, 19 साल से मुसलसल फीस बिलिल्ला रजा कराना ये इदारा चलता है। तो हफ्ते को सुबह 11 बजे से लेकर दिन 2 बजे तक क्लासेस होती हैं। तफसीर कुरान जो हमारा ईमान है, जो हमारा दस्तूर है, जो हमारा कानून है ज़िंदगी का, तो तफसीर कुरान की बेहतरीन क्लास होती है। छोटे बड़े माएँ समेत वो क्लास लेते हैं। तो अल्लाह ताला उन्हें भी जज़ाएं दे, जो पढ़ते हैं पढ़ाते हैं उनको भी अल्लाह खूब अपनी जज़ाएं दे, क्योंकि पता ना वो बड़ा वाज़ेह हुक्म है कि बेहतरीन वो हैं जो कुरान को पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं। सीखना, सिखाना, पढ़ना, पढ़ाना, ये आए बेहतरीन लोगों में शामिल हो जाए। इसमें अब आज़ादी के दिन भी आ रहे हैं, 14 अगस्त भी आ रहा है, तो जो बच्चे तकारीर वगैरह में शामिल होना चाहते हैं वो भी अपनी तैयारी कर लें। ठीक है जनाब, ये है। तेज जी मुझे सवाल जी। देखते हैं कि मोहम्मद शफीक की तरफ से जनाब सलाम है, दुआएं हैं, बड़ी मेहरबानी, बहुत ज़्यादा शुक्रिया शफीक साहब, आपको भी इस्लाम है, दुआएं हैं और शाद आबाद रखें। कश्मीरी की तरफ से जनाब यूनान का वीज़ा लेना है, कश्मीरी साहब आ जाए, वीज़ा अल्लाह ताला आपके लिए आसानी करे। वीज़े के हवाले से यूनान में कश्मीर से आपके महल्ले से कोई फ़र्द तल्लक रखता हो, उसे कहें अपने मालिक से कहें वो एप्लीकेशन करे, वीज़ा की मंजूरी के बाद आपने सफारत खाने से जाके वीज़ा ले लें, हम आपको खुश आमदीद कहेंगे। रजा गुजर साहब ने कहते हैं कि सर मेरा 1 साल का वीज़ा है, मालिक ने मेरे एनसी में नहीं लगवाए, तो मैं किसी और मालिक के रब्ता के लिए लगवा सकता हूँ? अच्छा, इतने सवाल का जवाब ये है मेरे बच्चों, ये भी वर्क वीज़ा के हवाले से बहुत ही अहम नुकता है कि मालिक वीज़ा जो एनसी में नहीं लगा रहा, अगर मेरे बच्चों एनसी में नहीं लगेगा, आपके पेपर्स रिन्यू नहीं हो सकेंगे, जारी नहीं रह सकेंगे। 1 माह के अंदर अंदर हर हाल में
आपका एनसीमा जारी हो जाना चाहिए। चलें दूसरे माह में भी हो गया, तीसरे में भी, लेकिन कोशिश और काविश पहले 2 हफ्तों के अंदर हर हाल में करनी है। अगर मालिक आपको एनसीमा नहीं दे रहा तो वकील के जरिए उस पर केस दायर करना है, बात करनी है, क्योंकि मालिक भी पाबंद है, आप भी पाबंद है। अब जब आप सबसे संगीन गलती क्या करते हैं, और अक्सर बेशतर 95% यही गलती करते हैं कि जी एनसीमा नहीं दे रहा, मालिक नहीं मिल रहा, तो छलांग मारी तो खुद ही आपने मुंह उठ के तो चले गए। मेरे बच्चों, कानून तय करता है कुछ चीजें, लाइनें बिछाता है। गाड़ी रोड पर चलती है, ट्रेन पटरी पर चलती है। ट्रेन को कभी आपने 101 होते देखा है? तो आप भी अपनी पटरी पर जो कानून और ज़ाब्ते तय किए गए हैं उनके अंदर रहेंगे। वकील आप करेंगे और फौरी तौर पर वकील करने के बाद जो कानून रास्ता देता है उसके मुताबिक आप चलेंगे, ताकि आपके पेपर्स जाया ना हो सके। इस हवाले से मैं 10,000 मरतबा पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ। इस बारे तफसील काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन अगर एक ही नुक्ते के हवाले से तफसील करेंगे तो फिर बाकी सवालात रह जाएंगे। इसके बाद देखते हैं कि मेरे इस मालिक के पास काम नहीं था, मुकम्मल सवाल कहाँ भेजूं? अच्छा, मुकम्मल सवाल आप अपने वकील से रब्ता करें, ताकि उसके पास अगर काम नहीं ना होता तो काम ना होने की वजह से वो आपको अपॉलिसी करता है, लिख के देता है कि भाई मेरे पास काम नहीं। क्योंकि कल को जब आप 1 साल भी एनसीमा लग जाएगा, 2 साल भी एनसीमा लग जाएगा, तो जब आप रिन्यूअल के लिए या पेपर्स की बचाव के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जाएंगे तो वो कहेंगे एनसीमा लेके आए। आप कहेंगे ये एनसीमा मेरे पास 1 साल का एनसीमा है, तो वो कहेंगे ये वाला एनसीमा नहीं चाहिए। एनसीमा वो चाहिए जिस मालिक से कॉन्ट्रैक्ट के बाद आप यहाँ यूनान आए थे। तो फिर आप कहेंगे अब मैं क्या करूं? तो फिर वही होता है, आप क्या पछताए होत जब चिड़ियां चुन गई खेत। जब दुरानियां गुजर जाए, वक्त गुजर जाए, जाया हो जाए टाइम, तो फिर क्या करना है आपने या आपके वकील ने? वकील उल्टा सीधा भी हो जाए, फिर शायद कुछ भी ना कर सकेगा। तो अभी से संभले और इसको दुरुस्त करें। असद अली है, असद कहते हैं कि 3 साल से मालिक कैसे तब्दील करें? 3 साल से मालिक कैसे तब्दील करें? अच्छा, मालिक तब्दील करने का यही एक रास्ता होता है कि अगर मालिक आपको कार्ड मिल गए, कार्ड मिल जाने के बाद की सूरत हाल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो इसके 2-3 रास्ते हैं, लेकिन सबसे बेहतरीन रास्ता यह है कि अगर मालिक आपको लिख देता है कि भाई अब आपको ये नहीं पता लगना, क्योंकि ना आप असल में हम ऐसी कौम है ना, मादरत से मैं भी आप में से, आप भी मुझ में, बैल हुई है ना, तो फौरन बैल को ऐसे करके दरवाजा खोल देना। वो एक पुलिस वाला कहता है कि सारी दुनिया के हम जाते हैं क्योंकि हमारा काम होता है, कहता है वाहिद पाकिस्तानी ऐसे कौम है, मशरकी ऐसे कौम है, बरसगी पाको इनके के पूछे बगैर दरवाजा खोल देते हैं और बाहर के जाके अंदर रोटी को सेक रहे होते हैं। तो भाई देख लो बाहर है कौन, दरवाजा खोलना है नहीं खोलना, तहकीक बड़ी लाजिम होती है। तो तहकीक नहीं करते। 3 साल वाले आप मैं जो बताने जा रहा था बात कि साइन एकदम कर देते हैं बगैर सोचे समझे, बगैर किसी वक्फे के। आपके सामने आपका मालिक एक लेटर लाता है, कहता है इस पर साइन कर दे, और अक्सर बेशतर मालिक चीट करते हैं, धोखा देते हैं। वो कहते हैं इसको कौन सा पढ़ना आता है, तो जो दिल करता है साइन करा ले। वो लिखता है कि ये काम छोड़ के जा रहा है, हालांकि मजदूर काम छोड़ के नहीं जा रहा होता, लेकिन आप उस पर साइन कर देते हैं। वो मेरे बच्चों पहले पढ़ें तो सही कि साइन क्या कर रहे हैं, क्या आप काम छोड़ रहे? बड़ी दफा ऐसे होता है कि मालिक ये साइन ले लेता है कि मैंने इसको इसके तमाम वाजबात, तमाम हकूक अदा कर दिए और इसका 1 पाई 1 सेंट मेरी तरफ बकाया नहीं, हालांकि 9,1303 यूरो बकाया होता है। तो बाद में आप कहते हैं जुएल साहब है तक को मेरे ना लेने धोखा किया। भाई तुम ना करो ना धोखा, उसने तो धोखा किया है। कोई भी पेपर साइन नहीं करना होता। अब यहां मालिक की तब्दीली के हवाले से बताता चलूं कि मालिक की तब्दीली के हवाले से अगर अपॉलिसी देता है, अब आपको नहीं पता अपॉलिसी क्या है और अपोखोरिसी क्या है, पढ़ना नहीं आएगा, तो इसलिए लाजिम है जो भी लेटर दे पहले पढ़ाएं, समझे, उसके बाद उसको साइन करें। अपॉलिसी होता है कि भाई मालिक कह रहा है कि मेरे पास काम नहीं है, तो उस सूरत में आप मालिक को चेंज करेंगे, बाइज्जत तरीके से जाएंगे, जाने के बाद आप अपना काम तब्दील कर सकते हैं।
اور اگر اس نے اپخوری سی دی ہے یعنی کہ کام کو اس نے کہا ہے کہ تم چھوڑ رہے ہو تو وہ مناسب لیٹر نہیں ہوتا. اب نہ اپخوری سی دی ہے نہ اپولیسی دی، کچھ بھی نہیں دیا، آپ کا ویسے دل کیا ہے کہ آپ کام تبدیل کر لیں، اور اگر فاسسٹ ریسسٹ مالک ہوا تو آپ کا پیچھا کرے گا، آپ کا نقصان کرے گا، آپ کے پیپرز تک کو نقصان پہنچا سکتا ہے. گارنٹی شدہ طریقہ کیا ہے کہ وکیل کر کے باقاعدہ درست طریقے سے اگر وہ آپ کے حقوق ادا نہیں کرتا، این سی میں ادا نہیں کرتا، آپ کے واجبات ادا نہیں کرتا، آپ کی تنخواہ تھوڑی دیتا ہے، بک بکارے کرتا ہے، تو کیس دائر کریں گے تاکہ ثابت ہو، پتہ لگے کہ کیا قصور کیا مالک نے جو آپ کا حق حقوق نہیں دے رہا، یا آپ کیوں مالک چینج کرنا چاہتے ہیں، تو پھر درست طریقے سے آپ مالک چینج کریں. مسٹر اسمارٹ لکھتے ہیں چودھری کی طرف سے اسلام ہے، دعائیں طائف ہے، بڑی مہربانی، واقعی اسمارٹ نکلے ہیں جناب آپ. شکریہ جناب، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے اور خیر عطا فرمائے، میرا بھی اسلام کا تحفہ قبول فرمائے. خطانہ برادرز کی طرف سے اسلام ہے، دعائیں، بڑی مہربانی، بہت زیادہ شکریہ. سلیم ملک صاحب شہباز صاحب کی طرف سے اسلام ہے، بے حد شکر گزار ہوں جی، میرا بھی آپ کو اسلام ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی سلامتی اور خیریں کرے. ساجد علی صاحب لکھتے ہیں کہ سر لیوادیا 2 سال ہو گئے ہیں، پیپرز جمع کروائے اور فنگرز سے کب تک آئیں گے؟ اچھا، لیوادیا میں یہ فنگرز کا مسئلہ ہے، تمام یونان بار کے ہر جزیرے میں فنگرز ہو رہے ہیں، لیکن لیوادیا میں یہ مسئلہ ہے. تو پھر میں نے کہا تھا کہ میرے بچوں 200-400 افراد آؤ اکٹھا ہوتے ہیں، وہاں ایک آواز بلند کرتے ہیں، میں آ جاؤں گا، میں حاضر ہو جاؤں گا، وہاں سے لوگوں کو کہوں گا، تو آواز سنی جائے گی بھائی کیا مسئلہ ہے، کیا معاملہ ہے ادھر، کیوں ایسے کریں. لیکن جب آپ بولتے نہیں تو پھر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ساتھ ڈال کے لگے ہوئے تو کیا ضرورت ہے ان کا کرنے کی، واقعی نہیں آ رہے. سمی بٹ صاحب ہیں لکھتے ہیں سر ہڑتال کی وجہ سے 13 مئی کو میری ویوشی عدالت آگے ہوگی ہے، اس بارے بتائیں. ہاں جی، ویوشیوں کی عدالتیں یا بے شمار معاملات تھے، پچھلے 2-4 ہفتے عدالتوں کی ہڑتالیں جاری تھیں، آگے ہوگی ہے تو انشاءاللہ بفضل تعالیٰ آگے وہ تاریخ بتا دیں گے اور اس کے مطابق آپ کا ہو جائے گا اللہ نے چاہا تو. سفیر عباس ہیں سر جنہوں نے عدالت لگوائی ہے کیا ان کے بارے میں کوئی قانون آیا ہے؟ اچھا میرے شہزادے سفیر عباس، قانون ابھی تک نہیں آیا، لیکن جنہوں نے عدالتیں کرا لی ہیں انشاءاللہ بفضل تعالیٰ پاس ہو گئی ہیں، کلیئر ہو گئی ہیں، وہی کامیاب و کامران رہیں گے انشاءاللہ. اور جنہوں نے ابھی تک عدالت نہیں لگوائی ان کو چاہیے کہ وہ عدالت لگوائیں، جائے کہ تینوں عدالتیں کلیئر ہو جانے کے بعد بھی، پاس ہو جانے کے بعد بھی ابھی تک کئی آگے ہرڈلز ہیں، لیکن قانون رستہ دیتا ہے، دے گا، بے شک آگے رکاوٹ ہے، لیکن انشاءاللہ کبھی امکان ہے کہ اللہ نے چاہا تو آپ کو رستہ ملے گا. نیکو آگے ہیں لکھتے ہیں کہ میں نے 7 سال کے ثبوت پر کاغذات جمع کروائے تھے، میرے پاس پیپر ریجیکٹ ہو گئے ہیں، 2018 کا ایک ثبوت کی وجہ سے عدالت لگوائی ہے، اب کیا ہوگا؟ اب میرے شہزادے عدالت اگر لگوائی ہے اللہ کرے گا انشاءاللہ، خیر سے جڑے رہتے ہیں، امید کو رکھتے ہیں، مایوسی گناہ ہے، مایوسی کی طرف جانا نہیں، تو وکیل سے رابط میں رہیں، اللہ کرے گا انشاءاللہ آپ کے پیپرز کلیئر ہو جانے چاہیے. لیکن اس کی بنیاد جو ہے وہ ثبوت کیا ہے، دلائل کیا ہے آپ کے پاس، ان سے متعلق ہے. کہ فار ایگزامپل ایک چیز ہے کہ قانون نے وضاحت کی تھی کہ جن افراد کے پاس اسائلم کے ثبوت ہوں گے 2007 کے 2025 میں وہ پیپرز جمع نہیں کرا سکتے، 24 میں جب قانون آیا. تو اگر اس کے بعد کئی افراد نے اسائلم کے ثبوت لگائے، انہوں نے ریجیکٹ کر دی کہ بھائی یہ ثبوت ہم نہیں تسلیم کرتے، تو اس کے حوالے سے پھر آگے چلتا ہے معاملات وکلاء کے ذریعے. عنایت رسول آگے ہیں، کہتے ہیں کہ سر دفتر کا ایڈریس بتا دیں. دفتر کا ایڈریس میرے شہزادے پاکستان کی مٹی کے فیس بک پیج پر بھی اور ٹک ٹاک پر بھی دونوں پر لکھا ہوا ہے، ایولو 47 پلاتیا کوجیا، پلاتیا امونیا اور منسترا کی پلاتیا کے درمیان میں ایولو 47 ہے. ٹھیک ہے، گوشت مارکیٹ کی بیک سائڈ کی طرف ہے یہ ہمارا آپ کا دفتر. عدنان جاٹ صاحب ہیں لکھتے ہیں کہ میں نے مالک کے پاس 1 سال کام کیا تو اس نے میرے پیپرز نہیں جمع کروائے،
آپ میرے پیپر خراب ہو گئے، آپ میرے پیپر خراب ہو گئے، کیا کروں؟ اچھا مالک نے جمع نہیں کرائے، کیا مطلب ہے؟ فار ایگزامپل آپ ورک ویزا پر آئے ہیں، آپ 3 سال والے ویزا پر ہیں، یا کیا آپ کا سٹیٹس کیا ہے؟ اگر میرے بچے پیپرز، یہی تو میں بات بار بار بڑی فکر مندی سے، بڑی ٹینشن سے کرتا ہوں کہ اگر آپ ورک ویزا، مجھے آپ ورک ویزا والے لگتے ہیں، جب آپ ورک ویزا پر آتے ہیں تو پہلے 2 سے 4 ہفتے کے اندر ہر حال میں آپ کا ٹیکس جاری ہونا اور اسی مالک کے پاس، اور اگر اس کے پاس نہیں تو قانونی چارہ جوئی، ثبوت اور دلیل کے بعد مالک چینج کرنا ہے، کیونکہ بے شمار افراد نے مالک تبدیل کر لیا، کام لگا رہا، ٹیکس لگے رہے، لیکن پھر بھی پیپرز نہیں باندھ سکتے، کیونکہ قانون کہتا ہے پیریفیریا اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ آپ اس ہی مالک سے انشمن لے کے آئیں۔ تو آپ میرے بچے قانون دان سے رابطہ کریں فوری طور پر۔ رابطہ تو آپ نے 1 سال پہلے کرنا تھا نا، لیکن آپ کرنے شاید کوئی رستہ نہیں کرا۔ اچھا جی، مٹھو پردیسی کی طرف سے سلام ہے، دعائیں ہیں، بڑی مہربانی، بہت زیادہ شکریہ۔ تو میری طرف سے بھی جناب مٹھو کو بھی اور سارے میرے شیروں کو سلام ہے، دعائیں ہیں، اللہ کی امان میں آپ بھی، میں بھی۔ اور پھر دوبارہ ایک دفعہ کہتا چلوں کہ پاکستان کمیونٹی کے عام انتخابات صدارتی امیدوار رابطہ کر لیں، تو آنے والے 2 سے 3 ماہ کے اندر میں دیکھ رہا ہوں، سوچ رہا ہوں کہ اس کو، میں نے کل بھی وکلا ایسوسیشن سے، وکلا سے بات چیت کی ہے، مختلف نمائندوں سے بات کی ہے، تو آپ کو آگاہ کرتا ہوں، پہلے تقریباً 3 ہفتے قبل وزارت امیگریشن کے آفس کے سامنے جس دن تھا اس دن بھی آگاہی کی تھی۔ آگاہی بڑی ضروری ہے تاکہ آپ آگاہ ہو جائیں۔ باقی قوم جس کو چاہے گی، قوم جس کو اپنا اعتماد دے گی، وہ قوم کا نمائندہ ہوگا۔ تو جو صدارتی امیدواران ہیں وہ تیاری بھی کر لیں اور رابطہ بھی کر لیں۔ ٹھیک ہے جی، اللہ کی امان میں اللہ کے رکھے، فی امان اللہ۔